बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर वाफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। ऐ अल्लाह, हम तेरी इबादत करते हैं और तुझसे ही मदद मांगते हैं। एक जानिब तो नाज़रीन इकराम पाकिस्तान में ईद का चांद नज़र आ चुका है, तो उसके साथ ही साथ मरियम सरकार, ये कैसे हो सकता है कि कोई चंद न चढ़ाए। मरियम औरंगजेब की वीडियो वायरल हुई है और बड़े बड़े पोल जो हैं वो खुल गए हैं। इससे पहले मरियम नवाज शरीफ साहिबा जो हैं वो भी बहुत से स्टंट मारती हैं, उनकी भी बहुत सी वीडियोस वायरल होती हैं और पोल जो है वो बहुत जल्दी खुल जाता है। मरियम औरंगजेब साहिबा जो हैं उनकी भी एक वीडियो वायरल हुई है और ज़रा उस वायरल वीडियो का हमने पोस्टमार्टम भी करना है। इसके साथ ही साथ नाज़रीन कराम, जो ड्रोन हमला हुआ है, ड्रोन हमले का मामला इस वक्त बिगड़ चुका है और किस तरह से अब ये हुकूमत इस ड्रोन हमले वाले मामले में फंस चुकी है। एक जानिब तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इस सब के अंदर एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग मौक़िफ़ लिया है और इस सब के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो स्टांस है, आज जो वीडियो आई है उस वीडियो ने इक़्तिदार के ऐवानों को हिलाकर रख दिया है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ये मूव पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट और पाकिस्तान की मौजूदा हुकूमत के लिए अब तक का बहुत बड़ा बॉम्बशेल है। इसके साथ ही साथ नवाज शरीफ का धड़न तख्ता जो है वो भी करीब है और ताकतवरों पर बहुत बड़ा इल्ज़ाम जो है वो नवाज शरीफ ग्रुप की तरफ से लगवा दिया गया है। और ये सब कुछ इस वक्त हो क्या रहा है, यानी ये इस वक्त मुल्क के अंदर सिचुएशन क्या बन चुकी है और इस कदर गड़बड़ हो चुकी हैं चीज़ें कि इन्हें समझना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। लेकिन हम ज़रा इन्हें समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले तो नाज़रीन इकराम, मैं आपको ये बता दूं कि एक जानिब बलूचिस्तान के अंदर जो अख्तर मेंगल है उनका धरना जो है वो भी इस वक्त जारी है और लखपास धरने की ताज़ा तरीन सूरत हाल ये है कि उन्होंने ऐलान किया है, सरदार अख्तर मेंगल ने वहाँ पर, कि हम ईद नहीं मनाएंगे क्योंकि हमारी ख़वातीन कैद हैं और जब तक हमारी ख़वातीन को रिहा नहीं किया जाता हम अपना धरना जो है वो जारी रखेंगे। यानी कि अख्तर मेंगल साहब ने ये ऐलान किया है कि हमारा धरना जारी रहेगा और हम इस धरने को ईद के दिन पे भी रखेंगे और हम ईद अगर हमें नहीं मनानी तो हम नहीं मनाएंगे, हम इसी धरने के अंदर अपनी ईद जो है वो गुजार देंगे। और ये इस वक्त सूरत हाल है एक सूबे की। दूसरा सूबा जो है खैबर पख्तूनख्वा, ये दो सूबे हमारे बड़े इंपॉर्टेंट हैं, बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा, क्योंकि ऑब्वियसली ये दहशतगर्दी से डायरेक्ट मुतासर भी होते हैं। इन सूबों के अंदर मामलात पंजाब और सिंध वाले नहीं हैं, यहाँ के डायनेमिक्स बहुत डिफरेंट है, यहाँ के लोगों की ज़िंदगियाँ बहुत डिफरेंट है, इसलिए इन मामलात को बहुत सेंसिटिविटी के साथ देखना होता है। अब जो ड्रोन हमले का मामला है नाज़रीन इकराम, वो मैं आपको बता दूं कि इस वक्त सिचुएशन अच्छी खासी ख़राब हो चुकी है। एक जानिब बैरिस्टर सैफ ने तो स्टेटमेंट दी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपनी ही खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के तर्जुमान की स्टेटमेंट की मजम्मत कर दी। अब जुनैद अकबर जो हैं वो गए हैं और उन्होंने जाकर जो ड्रोन हमले में जो लोग मारे गए हैं उनके अहले खाना के साथ एक वीडियो जो है वो जारी की है और इस सब के अंदर उन्होंने वफाकी हुकूमत, वज़ीर आज़म और सदर जो है उसके नाम सख्त तरीन पैगाम जो है वो जारी किया है। अब यानी कि आप देखें कि खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के एक मिनिस्टर जो हैं उन्होंने ड्रोन हमले में मरने वाले तमाम तर लोगों को ओन करने का ऐलान कर दिया है। उन्होंने कहा हम लाशें भी दिखाएंगे, इनके शनाख्ती कार्ड भी दिखाएंगे और हम बताएंगे कि ये दहशतगर्द इनमें से कोई भी नहीं था। यानी कि कोलेट्रल डैमेज नहीं बल्कि पूरे का पूरा जो है वो कोलेट्रल डैमेज ही हुआ है और कोई दहशतगर्द नहीं मारा गया। ये खैबर पख्तूनख्वा के सिटिंग मिनिस्टर जो हैं वो कर रहे हैं बात और इसे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इंडोर्स कर रही है। तो जाहिर बात है ये एक चार्जशीट है इस निज़ाम के ऊपर, सिस्टम के ऊपर। अब यहाँ पर इंपॉर्टेंट चीज़ नाज़रीन इकराम ये है कि आप ज़रा ये वीडियो मुलाहिज़ा फरमाएं जो जुनैद अकबर के साथ बैठे एक शख्स की है जिसके अहले खाना जो है वो इस ड्रोन हमले के अंदर जान की बाजी हारे हैं। आप ये वीडियो देखें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसे कि आपको पता है कि कल डिस्ट्रिक्ट मर्दान में कटलंग में एक वाक़या पेश आया, दिलखरोश वाक़या, जिसमें ड्रोन अटैक हुआ और उसमें हमारे इलाके के, हमारे ख़ानदान के जो लोग थे उन पर यह अटैक किया गया, जिसमें 2 ख़वातीन और नौजवान और 2 बुजुर्ग शहीद हुए हैं। मगर इस बात पर हम अफसोस करते हैं कि हमारे वफाकी हुकूमत, हमारा वज़ीर आज़म और सदर पाकिस्तान ने उस पर शाबाश दिया है और ये कहा है कि ये दहशतगर्द मारे गए। एक तो हमारे साथ जुल्म हुआ है, बर्बरियत हुई है, गुंडागर्दी की है और दूसरी तरफ ये एक इल्ज़ाम लगाया गया है कि हमने दहशतगर्द मारे हैं। क्या दहशतगर्दों के साथ ख़वातीन फिरते घूमती है? क्या 5 बच्चों की माँ दहशतगर्द बन गए हैं ताकि उसकी गोद में 2 महीने का बच्चा हो? क्या वो दहशतगर्द है? हम इन लोगों से ये वजाहत चाहते हैं, हमें बता दिया जाए क्या ये बच्चे, ये ख़वातीन, ये बुजुर्ग दहशतगर्द थे? वाजिया पैगाम है हमारा, वाजिया मौक़िफ़ है कि एक तरफ हम पुरअमन शहरी, हम पुरअमन मुहिब वतन पाकिस्तानी और दूसरी तरफ हम पर इल्ज़ाम लगाया जाता है कि ये दहशतगर्द है। क्या दहशतगर्दों का कोई जनाजा करता है? क्या दहशतगर्दों की लाशें कोई उठाता है? ये पुरअमन लोग थे, गरीब लोग थे इस इलाके के।
اور ان پر ڈرون اٹیک کیا گیا ہے اور بلا وجہ ان کو شہید کیا گیا ہے اور پوری دنیا نے ان کے موقف کو جانا ہے. یہ خود دہشت گرد ہے, یہ ریاستی غنڈہ گردی ہے اور یہ سراسر کلیام بدماشی کر رہے ہیں, معصوم شہریوں کو قتل کرتے ہیں اور پھر ان کو یہ رنگ دیتے ہیں کہ یہ دہشت گرد تھے. آئے دکھائے. میں ان لوگوں کو چیلنج کرتا ہوں کہ ہمیں دکھائے کون دہشت گرد تھا, کون سا دہشت گرد مارا ہے. عوام کے سامنے لائے اور عوام کو آگاہ کرے کہ کیا ہوا ہے کیا نہیں ہوا. ان لوگوں نے سراسر غنڈہ گردی کی ہے اور بلا وجہ خواتین بچے بزرگ قتل کیے ہیں. ہم ان لوگوں جی ناظرین اکرام, آپ نے یہ ویڈیو کلپ جو ہے یہ ملاحظہ فرمایا, اس میں جو یہ شخص ہے یہ اس میں بہت بڑا کلیم بھی کر رہا ہے اور ظاہری بات ہے پاکستان تحریک انصاف اس سب کے اندر کھڑے ہو کر یہ بات کر رہی ہے. اب ذرا آگے بڑھتے ہیں ناظرین اکرام. اس وقت میں آپ کو یہ بتا دوں کہ ایک جانب تو آل شریف جو ہے اس میں بھی ایک طرح سے وہ گڈ کاپ بیڈ کاپ کھیلتے آئے ہیں پہلے سے بھی, اور اس وقت وہ اپنی جو پالیٹکس ہے وہ اسے بڑے طریقے سے آگے لے کے چل رہے ہیں. اسٹیبلشمنٹ کو ہلکے پھلکے ٹریلر جو ہیں وہ نواز شریف دیتے ہیں, شہباز شریف جو ہیں وہ تابع دار بن کے اپنا کام جاری رکھتے ہیں. اب ناظرین کرام یہاں پہ مشتاق مناز صاحب ہیں, یہ نون لیگ کے بڑے قریب ہیں, منسٹری بھی ان کے پاس رہی, صافی بھی ہیں. اب انہوں نے ایک بہت بڑا کلیم کیا ہے کہ نواز شریف 2024 کے الیکشن کے نتائج کے بعد مرکز میں حکومت بنانے کے قائل نہیں تھے. وہ چاہتے تھے کہ پی ٹی آئی کے آزاد اور پیپلز پارٹی مل کر حکومت بنا لیں, لیکن جب انہوں نے سختی سے انکار کیا, یعنی نواز شریف صاحب نے کہا کہ ہم پنجاب کی حکومت تو لے لیں گے اور ہم وفاق کی حکومت نہیں لیں گے, اور نواز شریف نے جب سختی سے انکار کیا, انہوں نے کہا کہ جو مرضی ہو جائے وہ ہم یہ حکومت نہیں لیں گے, تو اس کے بعد ان کا یہ کہنا ہے کہ اس کے بعد مشکلات شروع ہو گئیں. اس کے بعد پتہ نہیں ایسا کیا ہوا کہ نواز شریف کے لیے کیسی مشکلات, مطلب زبردستی گن پوائنٹ پہ حکومت دی گئی. اب یہ سارے کا سارا ملبہ یہ گاہے بگائے اس طرح کا بیانیہ بنا کے اسٹیبلشمنٹ پہ ڈالنے کی کوشش کرتے آئے ہیں. یہ آل شریف کا کوئی پہلی دفعہ کام نہیں ہے, اور اس طرح کی چیزیں نواز شریف کے ہمیشہ قریبی لوگ کرتے ہیں. تو اس سے بھی ویسے ایک میسج ہمارے سامنے بڑا واضح آ جاتا ہے کہ اس وقت آل شریف کے جو لوگ ہیں یا ان کا جو بیانیہ اور نیریٹو بنانے والے لوگ ہیں وہ کس طرح کی سوچ رکھتے ہیں اور وہ کس طرح سے چیزوں کو آگے لے کر چلنا چاہ رہے ہیں. ایک جانب اب یہ ساری ڈیولپمنٹس ہیں, تو وہیں دوسری جانب ذرا آگے بڑھتے ہیں. پنجاب حکومت مریم نواز شریف صاحبہ بیانیہ بنانے کی کوشش کرتی ہیں کہ آل از ویل فار مریم نواز, اور مریم نواز بڑا بہترین کام کر رہی ہے, ہر طرح کا سٹنٹ ان کا الٹا پڑ جاتا ہے. اب مریم نواز شریف صاحبہ ایسی ہیں تو پھر ان کی سینئر منسٹر اور کنیز خاص مریم اورنگزیب صاحبہ جو ہیں وہ کس طرح سے پیچھے رہ سکتی ہیں. مریم اورنگزیب جو ہیں انہوں نے اب ایک ویڈیو جاری کی ہے, اور یہ اچھی خاصی لمبی ویڈیو ہے, اور اس میں کہا گیا کہ مریم اورنگزیب کا بھیس بدل کر جناح اسپتال کا دورہ. اب یہ جو پورا دورہ کیا ہے مریم اورنگزیب صاحبہ نے, اگر آپ یہ ویڈیو جو ہے یہ ملاحظہ فرمائیں, اس میں سوال یہ ہے کہ بھیس بدل کر وہ دورہ کر رہی ہیں, لیکن ساتھ انہیں لوگ جو ہیں وہ بریفنگ بھی دے رہے ہیں. بھیس بدل کر مریم اورنگزیب صاحبہ جو ہے وہ دورہ کر رہی ہیں, لیکن ویڈیو بن رہی ہے, اور ویڈیو جو ہے وہ پراپر کیمرے سے بن رہی ہے, اور لوگ اس کیمرے کی طرف دیکھ بھی رہے ہیں, اور انہیں اندازہ بھی ہو رہا ہے کہ یہاں پہ یعنی کوئی ہڈن کیمرہ نہیں ہے. تو یہ کس طرح کا بھیس بدلا ہے؟ کیا کیمرہ مین نے بھی بھیس بدلا تھا؟ البتہ ظاہری بات ہے کیمرہ مین نے تو بھیس نہیں بدلا تھا, لیکن مریم اورنگزیب صاحبہ جو ہیں انہوں نے یہی بھیس بدلا کہ انہوں نے ماسک پہنا جو نارمل آج کل لوگ ہسپتال میں ہر بندہ پہنتا ہے, اور انہوں نے اوپر دوپٹہ کر لیا, اور ساتھ انہیں ڈاکٹرز جو ہیں وہ بریفنگ بھی دے رہے ہیں. اب اگر بریفنگ دے رہے ہیں تو اس میں سوال یہاں پر یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ کس طرح سے عام شہری بن گئی مریم اورنگزیب صاحبہ, جو ایک اس کے ساتھ خبر دی گئی ہے, اور جناح اسپتال اور چلڈرن اسپتال کے جو مریم اورنگزیب صاحبہ نے عام شہری بن کر بھیس بدل کر دورے کیے ہیں, ان کی قلعی تو کھل گئی ہے. ظاہری بات ہے اب کیمرہ مین ساتھ لے کے گئے ہیں, کیمرہ ٹیم ساتھ لے کے گئے ہیں, پیچھے ایک دو بندے بھی ہیں آپ کے ساتھ, انہوں نے بھی ماسک پہنے ہوئے ہیں, یعنی پتہ چل رہا ہے کہ جی کوئی دورہ ہو رہا ہے. چلے یہ نہیں پتہ چلا ہوگا کہ مریم اورنگزیب کا دورہ ہے, لیکن جی سب الرٹ ہو گئے کہ جی دورہ ہے. اب obviously اس طرح کے سٹنٹس کیوں کیے جاتے ہیں عوام کو یہ نیریٹو دینے کے لیے کہ جی آل از ویل, اور ہم بڑا اچھے طریقے سے ملک کو چلا رہے ہیں, صوبے کو بڑے اچھے طریقے سے چلا رہے ہیں, اور جی ہنگامی دورے, اور جی کبھی وہ آپ کو یاد ہوگا میو اسپتال کا بھی پچھلے دنوں ایم ایس جو ہے وہ برخاست کر دیا, بعد میں پتہ چلا اس نے خود استعفیٰ دیا ہوا ہے کہ پیسے نہیں ہیں, اسپتال بینکرپٹ ہو گیا. مریم نواز کی حکومت نے, مریم نواز کے محکمہ صحت نے پیسے دینے تھے, دوائیوں کے وہ نہیں دیے, اور ملبہ سارا بیچارے ایم ایس پہ گر گیا. اس نے تو پہلے ہی استعفیٰ دیا تھا کہ بھئی ایک ایسا اسپتال جہاں پہ بجٹ نہیں ہے, میں نے اس کا ہیڈ لگ کے کرنا کیا ہے, ٹکرے ماروں دیوار کو, میں اپنی جیب سے کتنا میں خرچہ چلاؤں, اس پورے ہسپتال کا خرچہ ایک ڈاکٹر تو اپنی جیب سے نہیں چلا سکتا. تو یہ ان کی حقیقت وہ ہے, لیکن یہ پورٹرے اس طرح سے کرنے کی کوشش کرتے ہیں, لیکن ان کے تمام تر سٹنٹ جو ہیں وہ انہیں الٹے پڑ جاتے ہیں, جیسے یہ والا پڑا ہے. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.